अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं आप सब लोग। सबसे पहले तो जय शाह का, अमित शाह का, नरेंद्र मोदी का, बीजेपी का, इंडियन क्रिकेट टीम का, सूर्या कुमार यादव का बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने ये जो खेल के मैदान में पॉलिटिक्स लेकर आए हैं, ये जो आप पहलगाम और आर्म्ड फोर्सेस ये सब बातें लेकर आए थे, उसके बाद पाकिस्तान टीम में वो जज्बा आ गया जो पिछले 2 साल से हम वेट कर रहे हैं कि किसी तरह से ये टीम एक हो जाए। ये एक पेज पे आने को तैयार नहीं थी। हर बंदा कैप्टन बना हुआ था इस टीम में, हर किसी के अपने झगड़े चल रहे थे, हर कोई अपनी इंडिविजुअल परफॉर्मेंसेस पर ध्यान दे रहा था। लेकिन आपकी नेगेटिविटी ने, एक आपने हाथ इनसे नहीं मिलाया, ये आपने हम पे एहसान किया है। इनके अंदर जो जज्बा आ गया है, हर पिछले मैच में भले से ये हार गई है पाकिस्तान की टीम, लेकिन एक जो इंटेंट आपने देखा होगा कि पाकिस्तान के जो क्रिकेट एक्सपर्ट्स एक लफ्ज़ यूज़ करते थे, इंटेंट नहीं दिख रही। तो वो इंटेंट जो नज़र आई है पाकिस्तान टीम में, थैंक्स टू यू जय शाह, थैंक्स टू BCCI कि जो जज्बा इनमें आ गया, जिस तरह से ये तेज़ खेलना चाह रहे थे, जिस तरह से ये छक्के मारना चाह रहे थे, चौके मारना चाह रहे थे, जिस तरह से ये विकेट लेना चाह रहे थे। हारिस रऊफ को क्या हो गया, वो मतलब ऐसा दिल चाह रहा था कि हर बॉल पे वो कुछ विकेट ले ले, जो कैच उसकी तरफ नहीं भी आ रहा वो जाके उसको पकड़ ले। तो ये हम किसका शुक्रिया अदा करें। ये हम पाकिस्तानी जर्नलिस्ट और पाकिस्तानी अवाम तो रो रो के थक गए थे। वो तो क्रिटिसाइज कर कर के भी अक गए थे, छोड़ दिया था उन्होंने, लॉस्ट केस समझना, लॉस्ट कॉज समझना शुरू हो गए थे। लेकिन आपकी नेगेटिविटी और आपकी नफरत ने हमारी टीम को संवार देना है। सिर्फ यही नहीं, मोहसिन नकवी आगे दौरे कर रहे हैं, नया प्रोजेक्ट शुरू कर रहा है कि 200 से ज़ायद जो स्कूल्स हैं उसमें से नया क्रिकेट का टैलेंट निकाला जाएगा। गवर्नमेंट स्कूल्स और प्राइवेट स्कूल्स में से लोग जो हैं वो चूज़ किए जाएंगे। काफ़ी अरसे बाद क्रिकेट में इंटरेस्ट लिया जा रहा है, ग्रास रूट लेवल पे नए टैलेंट को सामने लाने पर, रॉ टैलेंट को सामने लाने पर होता रहता है काम, लेकिन इतना सिस्टमैटिकली और इतना तवज्जो के साथ पहले नहीं सोचा जा रहा था। सो हम किसका शुक्रिया अदा करें। हम जय शाह का शुक्रिया अदा कर सकते हैं कि उसने हमारी टीम के हर प्लेयर में एक बिजली पैदा कर दी है, करंट पैदा कर दिया है। फ़हीम अशरफ जो है वो एक डिफरेंट कलर उसका नज़र आ रहा है। साहिबजादा फरहान एक डिफरेंट अप्रोच में है। फ़खर जमान का अलहदा से दिमाग जो है वो वैसे भी फ़ौजी है, तो डेफिनेटली एक अलहदा तरह से उनका दिमाग चल रहा होता है। तो थैंक यू सो मच फॉर यूनाइटिंग दिस टीम। ये हम आपका एहसान कभी नहीं भूलेंगे। खैर, नाउ कमिंग बैक टू द स्टोरी, जो कि इंडिया के वेबसाइट्स पे, इंडिया के चैनल्स पर, इंडिया के न्यूज़पेपर्स में बार बार जो है वो शेयर की गई। स्टोरी कुछ इस तरह से थी कि पाकिस्तान ने अपने ही JF-17 थंडर और अपने ही फाइटर जेट्स और अपने ही पता नहीं क्या क्या उड़ा के अपने ही लोगों को खैबर पख्तूनख्वा में मार दिया पाकिस्तान की फ़ौज ने। ये स्टोरी बार बार इंडिया के सारे चैनल्स पे चली और उसमें जो सिविलियन लॉसेस थे उनकी कुछ सही तस्वीरें, कुछ मोस्टली फेक तस्वीरें चलाकर पाकिस्तानियों का जो दुख आपके दिल में है ना, इंडियन मीडिया चैनल्स के, वो हम पाकिस्तानी बहुत बेहतर जानते हैं। आप जो लाहौर कराची को तबाह करा के आप जो सेलिब्रेशंस कर रहे थे ना, वो हमने देख रखी हैं। तो प्लीज़ ये मत कहिएगा कि आपको पाकिस्तानियों को कोई दुख है या दर्द है और पाकिस्तानी सिविलियंस के लिए आपको बोलने की ज़रूरत है। वी नो ईच एंड एवरीथिंग। हम बैठे हैं यहाँ पे, हम अपने लोगों के लिए बोलेंगे। तो ये क्या स्टोरी है वो मैं अब आपको बताने जा रही हूँ। सबसे पहले तो इसमें जो सिविलियंस का नुकसान हुआ, हमारे बहन भाई हैं। खैबर पख्तूनख्वा अगर ना हो तो पाकिस्तान नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान की शान है। पश्तून जो है वो पाकिस्तान की शान है। हमारे जो बहन भाई हैं उनका दिल से एहतराम, और किसी एक का खून बहे तो वो हर पाकिस्तानी का खून बहने के मुतरादिफ है। लेकिन यहाँ पर स्टोरी क्या है, आपने पिछले दिनों देखा होगा बहुत सारे जो अटैक्स हैं वो पाकिस्तान की सिविलियंस के ऊपर और पाकिस्तान की अफवाज पर किए गए। पाकिस्तान ने एक बेहतरीन टैलेंट जो था अपना खोया। एक बहुत अच्छे मेजर थे वो पाकिस्तान के, उनकी एक पूरी वीडियो भी सामने आई कि जिसमें वो दहशतगर्दों से मुकाबला करते हुए उन्होंने अपनी जान हारी, वो शहीद हुए। और इस तरह से बहुत जगहों पे पाकिस्तान ऑपरेशन कर रहा है दहशतगर्दों के खिलाफ। एक तरफ इंडियंस की मुनाफिकत आप देखिए, इंडियन गवर्नमेंट की और इंडियन चैनल्स की। एक तरफ ये कहते हैं पाकिस्तान दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन नहीं करता, ये सेफ हेवन्स हैं, ये जगह देते हैं उनको, ये पनाही देते हैं, ये उनके घर बसाते हैं, इन्होंने दहशतगर्दों को छुपा के रखा हुआ है, बाहर निकालो दहशतगर्दों को, पाकिस्तान दहशतगर्दी को सपोर्ट करता है। एक तरफ अगर पाकिस्तान दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन कर रहा है तो वो भी दहशतगर्द वो जो कि इंडिया की जानिब से फ़ंड किए जा रहे हैं।
تو یہ ان کو پرابلم شروع ہو گئی. ان کو اب سویلینس کا دکھ درد آ گیا. وہاں پر انٹیلیجنس اطلاعات ملتی ہیں وادی عتیرہ کے حوالے سے کہ وہاں پر کچھ جو دہشت گرد ہیں انہوں نے ایک فیکٹری بنائی ہوئی ہے اور وہ بارود اکٹھا کر رہے ہیں، اور وہ بارود جو ہے وہ پاکستانی سویلینس اور پاکستانی افواج کے خلاف استعمال ہونا ہے. اس انٹیلیجنس اطلاعات کے اوپر وہاں پہ اس جگہ پہ ایک آپریشن کیا جاتا ہے. اور میرے خیال سے پاکستان میں کوئی ایک ایسا انسان نہیں ہوگا جس سے یہ دکھ نہ ہو کہ دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کرتے کرتے وہاں پر اگر معصوم ایک بھی انسانی جان گئی ہے تو اس کا دکھ ہم سب کو ہے. ہم پاکستانیوں سے زیادہ کسی کو نہیں ہوگا، ہمارے بہن بھائی ہیں. پاکستان کی فوج سے زیادہ کسی کو نہیں دکھ ہوگا، کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ عوام اور جو پاکستان کی افواج ہیں وہ آمنے سامنے آئے، کیونکہ وہ ایک ہیں تو ایک دوسرے کی طاقت ہے، وہ ایک دوسرے سے الگ ہو کے طاقت نہیں ہے. سو یہ آپریشن جو ہے وہ ان انٹیلیجنس اطلاعات کی بنا پر کیا گیا، اور اس میں بہت افسوس ہے کہ اس میں کچھ سویلین لاسز ہوئے، لیکن اس میں 14 دہشت گرد بھی مارے گئے. اس میں وہاں پر لوگوں کو جو گھروں کا نقصان پہنچا وہ بھی یقیناً حکومت اور ادارے جو ہیں وہ پورا کر دیں گے. لیکن یہ جو دہشت گردی کے خلاف آپریشن ہے نا، یہ اب نہیں رکے گا. اس کا ریزن یہ ہے کہ پچھلے دنوں بھی پاکستان کی گورنمنٹ نے بڑا کلیئرلی کہا ہے کہ دہشت گرد تو دہشت گرد جو دہشت گردوں کو سپورٹ کرے گا، جو ان کو پناہ دے گا، جو ان سے تعلق رکھے گا، جو ان کے حوالے سے اطلاع نہیں دے گا، جو ان کو چھپانے کی کوشش کرے گا، ان کو بھی کانسیکوینسز جو ہیں وہ فیس کرنا پڑیں گے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ اس پرٹیکولر کیس میں کوئی ان کو پناہ دے رہا تھا. آئی ڈونٹ نو دا ڈیٹیلس، بٹ واٹ آئی نو کہ وہاں پر ایسی انلیگل ایکٹیویٹیز ہو رہی تھیں، اور وہاں پر جب آپریشن کیا گیا تو وہاں پر انسانی جو سویلین لاسز ہیں وہ بھی ہوئے ہیں، جس کا ہم سب کو بہت دکھ ہے. اور یہ آپریشنز جو ہیں وہ جاری رہیں گے. پاکستان نے بہت قربانیاں دی ہیں. 90,000 پاکستانی جو ہیں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اپنی جان ہارے ہیں. پاکستان نے کبھی بھی اس سچائی کو، اس ریالٹی کو دنیا کے سامنے صحیح طرح سے اٹھایا ہی نہیں ہے اس ایشو کو، کہ کتنا پاکستانیوں نے سفر کیا، کتنا پاکستانیوں نے نقصان اٹھایا، جن کا کوئی لینا دینا بھی نہیں تھا افغان وار سے، کس طرح سے ان کی زندگیوں کو متاثر کیا ہے. افغانستان کے لوگ جو ہیں وہ بھی ہمارے بہن بھائی ہیں، ہم ان کو سپورٹ کرتے ہیں. بہت سارے افغان جو ہیں پاکستانی ویزاز پہ، پاکستانی شناختی کارڈ پہ دنیا میں بہت ساری جگہوں پہ موجود ہیں. پاکستان اس جنگ میں کس طرف کھڑا ہوتا نہ ہوتا، وہ جنگ ہونی تھی. وہ ویسٹرن ممالک نے ایک جنگ جو ہے وہ امپوز کی تھی اس خطے کے اوپر، اور جس کے نشانہ سب نے بننا تھا. پاکستان نے لاکھوں افغان ریفیوجیز کو اپنے ملک میں جگہ دی، اپنے گھروں کے دروازے کھولے. دنیا کے بہت سارے ممالک میں ان ریفیوجیز کو سرٹن مقامات پر رکھا گیا کہ یہ جگہیں اس سے زیادہ آگے ریفیوجی نہیں جا سکتے. پاکستان وہ گھر تھا ان کا جس میں وہ جہاں مرضی گئے، کوئی مسئلہ نہیں، ان کا اپنا گھر تھا. اور ٹھیک ہے، پھر ایک وقت آیا کہ کچھ لوگوں کو استعمال کیا گیا، کچھ لوگوں کے سینٹیمنٹ کو بھڑکایا گیا، ان کا مس یوز کیا گیا، پاکستانیوں کی جانیں گئیں. اور 90,000 جانیں کوئی عام فگر نہیں ہے، یہ ایک انتہائی خوفناک فگر ہے. اس کے بعد پاکستان یہ آپریشن کر رہا ہے ان تمام عناصر کے خلاف جو انڈیا کی فنڈنگ کے نتیجے میں پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جو اپنے پرسنل ایجنڈاز کی وجہ سے پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کریں گے. طالبان ہوں، دہشت گرد ہوں، پاکستان کے طالبان ہوں، افغانستان کے ہوں، انڈیا کے ہوں، ان دہشت گردوں کا تعلق کہیں سے بھی ہو، جب یہ پاکستان کی سلامتی کے لیے خطرہ ہیں تو ان کو ان آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا. اور پاکستان کے عوام اور پاکستان کے افواج بالکل ایک پیج پر ہیں. یہ وہ خبر تھی جس کو انڈین میڈیا نے پتہ نہیں کیسے کیسے پیش کیا، اینڈ آئی ڈونٹ کیئر. اور انڈینس ہی یقین کریں گے، اور یقیناً پاکستان کے لوگوں کو بھی حق ہے کہ وہ احتجاج بھی کریں اگر انہیں لگتا ہے کہ اسٹریٹجی بہتر ہو سکتی ہے ان آپریشنز کو کرنے کی. مزید جو کولیٹرل ڈیمیج ہے اس سے بچنا چاہیے، انسانی جانیں کولیٹرل ڈیمیج میں نہیں ہونی چاہیے. تو ان کی آواز، وہ بھی پاکستانی ہیں، وہ اپنے لیے آواز اٹھا سکتے ہیں، اور ہم بھی ان کے بھی ساتھ کھڑے ہیں. ہم اپنے خیبر پختونخوا کے بھائیوں کے ساتھ بھی ہیں، ہم وادی عتیرہ کے ساتھ بھی ہیں، ان کے لوگوں کے ساتھ بھی ہیں، اور اپنی افواج کے ساتھ بھی ہیں. پاکستان زندہ باد.